अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और बुजुर्ग सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। दो तीन बड़ी अहम खबरें जिन पर मुझे बात करनी है, और ख़ास तौर पर अगर मैं बात करूं गवर्नर, साबिक़ गवर्नर इरशाद उल-बाक़ साहब की, एमक्यूएम पाकिस्तान की, बानी मुत्तहिदा की, तीनों खबरें इन्हीं से रिलेटेड हैं और ये खबरें मैं आपको देने लगा हूं। बड़ी अहम खबरें हैं। पहले बात कर लेते हैं डॉक्टर इरशाद उल-बाक़ खान की, जो यहाँ से गए गवर्नरी से और अगले दिन वो चले गए थे दुबई, अब तक वहीं हैं। लेकिन फिर कहा गया कि जी वो आ रहे हैं, एक पार्टी मेरी पहचान पाकिस्तान के स्लोगन से उन्होंने शुरू की, और उस पार्टी के हवाले से कराची और पाकिस्तान के दीगर शहरों में प्रोग्राम शुरू हुए। अब मसला ये है कि वो कब आएंगे कब नहीं आएंगे, इस हवाले से मुख्तलिफ औकात में मैं आपको अपडेट करता रहा हूँ कि क्या कुछ हो रहा है सियासत में, और कब उनको क्लियरेंस मिलेगी और कब वो पाकिस्तान आएंगे। लेकिन बाहर बैठकर भी ज़ाहिर है पाकिस्तान का तो एहसास है ही ना, पाकिस्तान के हवाले से, ख़ुसूसन क्योंकि कराची से उनका ताल्लुक है, तो कराची के हवाले से बहुत ज़्यादा वो बात करते हैं। तो उन्होंने अब खुलकर एमक्यूएम पाकिस्तान पर भी तनकीद की है, और जिस तरह हम सब यहाँ बैठ कर बात करते हैं कि जी 22 एमएनएस हैं आपके पास, 37 एमपीएस आपके पास मौजूद हैं, उसके बावजूद भी आप कराची के लिए अगर कुछ नहीं कर पा रहे, तो फिर इक़्तिदार में रहने का फ़ायदा, हुकूमत का साथ देने का क्या फ़ायदा। हर हुकूमत में आप शामिल होते हैं, कराची के लिए कुछ नहीं। अभी ई चालान का मसला बहुत बड़ा था, उससे पहले एग्जिट नंबर प्लेट का बहुत बड़ा मसला था, सड़कें टूटी फूटी का मसला चला आ रहा है 15 साल से, इस पर बात नहीं करते। लोगों के घरों में पानी आ नहीं रहा, सीवरेज का पानी बाहर जाता नहीं है। आप किस चीज़ पर, अब तो उनके अपने अपने सीनियर रहनुमा ये कहने लगे हैं। अनीस कायम खानी साहब के वो बयानात आपके सामने अभी 5 6 7 जो उन्होंने सेक्टर्स का दौरा किया, उसमें उन्होंने एक बात बड़ी खुल कर की कि भाई वज़ीर-ए-आज़म से आप मिलते हैं, बताएं तो सही, एतमाद में ज़ुल्म क्या बात करते हैं आप। उनके अपने लोगों को नहीं पता कि अंदर जाके ये क्या बात करते हैं, आवाम की बात करते भी हैं या नहीं करते। फिर उन्होंने ये कहा कि जी अगर कुछ नहीं कर सकते, अगर आप इतने ही बेबस हैं, जो मैं अक्सर और बेशतर आपके सामने ये बात किया करता हूँ कि जनाब इतने बेबस हैं आप, तो बाहर निकलें और कम से कम आवाम में तो आएँ, एहतजाज करिए आवाम के साथ खड़े होकर, एहतजाज करें और बताएं कि जनाब ठीक है, हम हड़ताल भी करेंगे, प्रेस क्लब के सामने बैठेंगे भी, धरना भी देंगे, क्योंकि आवाम के मसाइल हल नहीं हो रहे जिनके हम नुमाइंदे हैं। तो ये सारी बातें अब अनीस कायम खानी साहब भी कर रहे हैं। लेकिन अगर कोई नहीं कर रहा तो इनके पाकिस्तान की क़यादत इन चीज़ों पर अमल दरामद नहीं कर रही। 10 साल से वो देख रहे हैं, 2016 के बाद से। तो अब वो बात नहीं है ना कि जी वो डिक्टेटरशिप थी, वो तो बानी मुत्तहिदा जो कह देते थे हम करते थे। उस दौर में तो फिर भी हड़ताल और इस तरह की चीज़ें हुआ करती थी दबाव डालने के लिए हुकूमत पर। और मैं उन हड़तालों की बात नहीं कर रहा जिसमें पुरतशद्दुद मुज़ाहरे होते थे या लोगों को मार दी, नहीं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो प्रेस क्लब के सामने जो किया करते थे आप लोग, जिसमें आप तमाम लोग शरीक थे। अब तो आप फ़ौरन से दूध के धुले बन जाते हैं। हमारा तो ताल्लुक ही नहीं था, हमारा तो ताल्लुक नहीं। उस ज़माने में जो फ़यूज़ बरक़ात आपने समेटी हैं, क्या उससे भी ताल्लुक नहीं था आपका? या आज वापस कर दें वो सारे कि उनकी क़यादत में रहते हुए हमने जो कुछ कमाया भाई ये रखा हुआ है। नहीं कर सकते आप, हमें मालूम है। तो आज इरशाद उल-बाक़ साहब ने ये कहा कि सिंध और एमक्यूएम के पास शहरी मराकज़ को संवारने का मौका था, मगर क़यादत ने अवामी खिदमत के बजाय ज़ाती मफ़ाद को चुना। अब वो भी ये कहने में मजबूर हो गया, हालांकि वो पाकिस्तान आते हैं तो एमक्यूएम के ज़्यादातर लोग उनके साथ खड़े हुए में नजर आएंगे। अच्छा, वो कह रहे हैं कि ज़ाती मफ़ाद को चुनते हैं, मफ़ाद परस्त टाइप के लोग हैं, दूसरों को तकसीम की गुंजाइश थी। मैंने बारहा एमक्यूएम की क़यादत को अवामी सियासत अपनाने का मशवरा दिया, लेकिन कहाँ मानते, मगर खुद गर्ज फैसलों ने अवामी एतमाद को तोड़ दिया। आज सिंध और कराची दोनों का इख्तियार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है, और एमक्यूएम वफाक में 22 एमएनएस के साथ शरीक इक़्तिदार है। तो फिर नाकामी का जवाब क्या है, कौन देगा इनका जवाब? इंतजामी यूनिवर्सिटी हमारा वाहिद रास्ता रह जाते हैं। कराची को सौदेबाज नहीं, खिदमत गुजार क़यादत चाहिए। अब कराची को सौदेबाज क़यादत नहीं, तो सौदेबाज कौन है, ये फैसला बासानी आप लोग कर सकते हैं। अच्छा जी, बानी मुत्तहिदा के हवाले से आ जाए। बानी मुत्तहिदा ने एक और कोशिश की है, तमाम इख्तिलाफ़ात भुलाकर वो जो उन्होंने गुफ्तगू की। एक तो उन्होंने पाक अफ़गान जो माहिदा हुआ है उसको खैर मकदम किया। दूसरी बात, उन्होंने कहा जी मैं इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम देना चाहता हूँ, बानी मुत्तहिदा ने कहा। और वो ये कहते हैं कि जनाब हमने अपनी गलतियों से बहुत कुछ सीखा, आपने भी अपनी गलतियों से बहुत कुछ सीखा होगा, लिहाजा अब एस्टैब्लिशमेंट को चाहिए कि वह एमक्यूएम के खिलाफ अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करे। एमक्यूएम मुल्क दुश्मन नहीं है, ना हम मुल्क दुश्मन हैं। आप आइए हमारे साथ बैठिए, अपनी शराइत एमक्यूएम से बात कीजिए। बानी मुत्तहिदा को सियासत में, अपने नाम उन्होंने निकलता, उनको सियासत में हिस्सा लेने की इजाज़त दी जाए। मैं पाकिस्तान के लिए वो कुछ कर सकता हूँ जो यहाँ जो सियासतदान मौजूद हैं, जो पाकिस्तान के लीडर्स हैं, वो कहते हैं कि वो नहीं कर सकते। मैं पैसे की बात या कोई मदद, मुझे पैसा या मदद नहीं चाहिए किसी की भी। हम मुल्क के खिलाफ ना साजिश की है हमने, ना हम करेंगे, ना ही कोई ऐसी बात करेंगे जिससे मुल्क को नुकसान पहुँचे। आप हमें आगाह करें
تاکہ ہم آپ کی پالیسی کے مطابق سفر کر سکیں، آئندہ کا لائحہ عمل بنا سکیں، ملک کو آگے لے جا سکیں۔ ایک اور وہ کوشش کر رہے ہیں جی انٹری کی، اور وہ کہتے ہیں کہ جی تمام پچھلی باتوں کو بھول جائیں، ہم نے جو کیا، یہ آپ کی طرف سے جو کچھ ہوا، جو گلے ہیں، جو شکوے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سے غلطی کوتاہیاں سب سے ہوتی ہیں، آپ سے بھی ہوئی، ہم سے بھی ہوئی، اور ان پہ ظاہر ہے معاف طلاقی کے بعد آگے بڑھیے اور اپنی شرائط ہمیں بتائیے کہ ان شرائط کے تحت ہم سیاست کر سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی مجھے بھی سیاست کی اجازت دیں، میری پارٹی کو بھی سیاست کی اجازت دیں، تاکہ ہم عوامی خدمت کر سکیں۔ اور ایک بار پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو براہ راست یہ پیغام دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی مجھے اجازت دی جائے اور میں پاکستان کے جغرافیے میں اور پاکستان کی جو سیاست ہے اس حوالے سے مجھے آگاہ کرے کہ کون کون سی شرائط ہیں آپ کی، اور میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جس سے ملک کو نقصان پہنچے۔ اچھا جی، ایم کیو پاکستان کے حوالے سے جاتے جاتے آخر میں خبر دے دوں آپ کو کہ ایم کیو پاکستان کو 1 نومبر کو جو عوامی قوت کا مظاہرہ کرنے جا رہی تھی، پاور شو کرنے جا رہی تھی، وہ آگے ظاہر بڑھا دیا انہوں نے، اب وہ پہنچ گیا جی 8 نومبر کو۔ اب اچھا، اس کی وجہ کیا بنی؟ وجہ جی عوام میں مایوسی دیکھ کر پروگرام آگے بڑھایا گیا ہے، اختلافات کو دیکھ کر پروگرام آگے بڑھایا گیا۔ اب نہ مانے، کوئی تسلیم نہ کرے، پاکستان کا پوائنٹ آف ویو لے تو کہتے ہیں جی ان تمام باتوں کی ہم کیا کہتے ہیں جی ڈینائی کرتے ہیں، ان تمام باتوں کو ہم نہیں مانتے، ایسی کوئی بات نہیں، حالانکہ سب دیکھ رہے ہیں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ایم کیو پاکستان کی جانب سے، ظاہر ہے جو اب 8 نومبر کو جو پروگرام ہوگا اس میں پھر وہی صاحب بھی اس میں سب سے مین رول ان کا ہوگا، جو بتا رہے تھے آپ لوگوں کو اور ہمیں کہ بھائی آ رہے ہیں، بھائی آ رہے ہیں۔ جی بالکل، ڈاکٹر خان کی بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں موجودہ گورنر کامران تصویر صاحب، عوامی گورنر کی، اور وہ خود چونکہ اب ان کو کہتے ہیں سب لوگ بھائی جان، تو بھائی جان وہاں موجود ہوں گے، بھائی جی وہاں موجود ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن زیادہ تر امکانات یہ ہیں کہ وہ بھی موجود ہوں گے، باقی قیادت ان کی پاکستان کی موجود ہوگی، خالد موصلی کے صاحب، اور سرجانی سے جو جیتے فاروق ستار صاحب بڑی محنت کر رہے تھے، لیکن عوام میں وہ ان کو رسپانس نہیں ملا، جس کی وجہ سے وہ کہیں کہ جناب بہت زبردست مجھے رسپانس مل گیا، کیونکہ وہ یہ رسپانس تو 8 فروری کو بھی نہیں ملا تھا انہیں۔ ظاہر ہے اب وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب اب تک عوام کے دل نہیں جیتیں گے آپ عوامی خدمت سے، تو آپ کے ساتھ لوگ اس طرح نہیں کھڑے ہوں گے، آپ ہوں یا کوئی بھی لیڈر ہو، کوئی بھی رہنما ہو، کوئی ایم پی ایم این اے ہو۔ اور پھر ساتھ ساتھ یہ جو قیادت کے اختلافات اور پارٹی میں کے اندرون خانہ جو رہنماؤں کے درمیان اختلافات ہیں مسلسل بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور جب تک اختلافات موجود ہوں گے تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ پارٹی آپ کی آگے بڑھتی رہے۔ اور سب سے بڑھ کر عوام جو دیکھ رہے ہیں کہ جناب آپ وفاقی حکومت کا حصہ ہیں، 2 وزارتیں موجود ہیں، 37 ایم پی سندھ میں موجود ہیں، 22 ایم این ایز کے باوجود آپ کچھ نہیں کر سکتے، تو پھر کیا کریں آپ کو؟ پورے پاکستان سے تو آپ کو کینڈیڈیٹ بھی کھڑے نہیں کرتے کہ ہم یہ کہیں کہ جی پورا پاکستان ایک دفعہ ایم کیو ایم کو ووٹ دے دے اور دیکھیے گا یہ انقلاب لے آئیں گے۔ 22 ایم این اے 37 ایم پی اے رکھ کر کچھ نہیں کر سک رہے تو باقی کیا کر لیں گے؟ اگر 22 ایم این اے 37 ایم پی اے منتخب ہونے کے بعد یہی ووٹ جا کر آپ نے نون لیگ کو دینا ہے، پی ٹی آئی کو دینا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کو دینا ہے، اور پھر ان کی طرف دیکھنا ہے آپ نے کہ جناب کراچی اور یہاں کے شہری سندھ کے مسئلے حل کر سکیں، تو پھر لوگ براہ راست ان کو کیوں نہ دے دیں؟ آپ کو برج کا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، کیونکہ برج کا کردار ادا کرتے کرتے لوگ کہتے ہیں جی آپ ارب پتی بن گئے، ہم کک پتی کے کک پتی رہے، تو برج کا کردار ادا نہ کریں بھائی۔ ہمارے لیے جو آواز اٹھانے نکلے تھے، ہمارے دن جو بدلنے نکلے تھے، اپنے دن بدل لیے، ان کے اپنے دن بدل گئے ہیں، اپنی لائف سٹائل چینج کر لیا ہے، لیکن اگر کچھ نہیں بدلا تو عوام کا کچھ نہیں بدلا۔ بیچارے جو پریشان حال تھے، پریشان حال آج بھی ہیں، کل بھی تھے، اور جو پالیسیز آپ کی ہے۔ اچھا، ایک گورنر کے مجھے یاد آئے جاتے جاتے، گورنر سلیم حیدر صاحب جو ہیں پنجاب کے، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، وہ کچھ بھی کہتے ہیں ان کو کچھ نہیں کہا جاتا۔ انہوں نے کہا کہ جی میری گارنٹی ہے کہ تارڑ صاحب جو ہیں لاہور کا الیکشن نہیں جیتے تھے، بلکہ میں یہ نہیں کہتا کہ بلاول جیت گئے تھے، بلاول بھی ہارے ہوں گے، لیکن تارڑ کم از کم نہیں جیتا تھا، میری گارنٹی ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں فارم 47 کے لوگ جیتے۔ وہ کہتے ہیں میرے ضلع اٹک میں بھی یہی ہوا ہے، پنڈی میں بھی یہی ہوا ہے، اسلام آباد میں بھی ہوا، اور کراچی والے تو بہت سارے جو ہیں فارم 47 پر ہی جیت کر آئے ہیں۔ اسی قسم کی کچھ بات کرتی تھی کامران تصویر صاحب نے، جس کے بعد باوڑا صاحب نے پھر بتایا تھا ہمیں کہ جی ان کے نٹ بولٹ کس دیے گئے ہیں اور اب وہ اچھے بچے بن گئے، اور اسی باتیں دوبارہ نہیں کریں گے۔ لیکن سلیم حیدر صاحب بھی تو اس سے ایک قدم آگے جا کے بات کر رہے ہیں، تو کیا سمجھا جائے کہ پھر ڈومیسائل کا فرق ہے کہ جناب کامران تصویر صاحب کچھ ایسی بات کر دی تھی اگر انہوں نے، تو اس پر پھر بڑا کچھ ہوا۔ سلیم حیدر صاحب کچھ بھی کہتے رہے، کیونکہ تعلق ان کا پنجاب سے نہیں کہا جائے گا۔ یہ عام لوگ یہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ شاید اب بات یہاں تک پہنچ گئی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اگلے ولاگ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی، مجھے اجازت، مولانا۔